अस्सलाम वालेकुम जी, गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यू पाकिस्तान। मैं हूं आपकी मेज़बान नबीहा एजाज। आपका दिन खूबसूरत और अपना दिन कुछ अच्छा बनाने के लिए हम आपकी जनाब खिदमत में हाजिर हैं और हमेशा की तरह आपके लिए एक अवेयरनेस प्रोग्राम लेकर आए हैं। और प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे सबसे पहले हम लोग कोविड-19 अपडेट के साथ, लेकिन इससे पहले कि हम लोग आज के फैक्ट्स एंड फिगर्स आप तक बताएं, मैं वही बात करूंगी कि बहुत जनाब एहतियात करें। अभी तो स्मार्ट लॉकडाउन लाहौर में 2 हफ्ते के लिए जो जारी था, अब वो भी ख़त्म हो चुका है और सड़कों पर आज सुबह मुझे एक बार फिर से रश दिखाई दिया। तो आप जाएं बाहर, बिल्कुल जाएं, और लेकिन ज़रा एहतियात बरतें। पब्लिक प्लेसेस पर भी अगर आप लोग जा रहे हैं तो वही बात, WHO की बड़ी आसान सी जो आपको एहतियाती तदाबीर बताई गई हैं, आपने उनको फॉलो करना है। आपने हाथ क्लीन करने हैं, आपने मास्क पहनना है पब्लिक प्लेस पे, और सोशल डिस्टेंस आपने कायम रखना है। कोई मुश्किल बात नहीं है। अगर आप किसी बीमारी से या किसी मुश्किल वक्त से बच जाते हैं तो ये बड़े आसान से SOPs हैं जो आपने फॉलो करने हैं। तो प्लीज़ अपने प्यारों के लिए अपना बहुत सारा ख्याल बरतें हैं। तो जनाब आज के जो फैक्ट्स एंड फिगर्स सामने आ रहे हैं वो आपके साथ शेयर करते हैं। पाकिस्तान में जो टोटल अब तक कोरोना के केसेस हैं उनकी तादाद 2,31,000 हो चुकी है। जो न्यू केसेस हैं जो कि रिपोर्ट हो रहे हैं ऑन डेली बेसिस, जो कल रिपोर्ट हुए वो हैं 3,344। कमी आई है, शुक्र है, थोड़ा सा 5-6 हज़ार जहां पर रिपोर्ट हो रहे थे अब 3,000 आया। और इंशाल्लाह एक दिन आएगा जब मैं कहूँगी कि कोई केस रिपोर्ट नहीं हुआ। इंशाल्लाह अल्लाह वो दिन बहुत जल्दी लेकर आए हम तमाम लोगों के लिए। रिकवर्ड केसेस की तादाद भी आपके साथ शेयर करती हूँ जनाब। 1,31,000 रिकवर्ड केसेस हैं। सो होप इज देयर, परेशानी की कोई बात नहीं है। जहां पर लोग इस बीमारी में मुब्तला हो रहे हैं वहां पर रिकवर भी हो रहे हैं। अब तक पाकिस्तान में जो कोरोना वायरस कोविड-19 से जो कुल अमवात हुई हैं वो 4,762 हैं, जबकि शरह मौत ऑन डेली बेसिस ये भी अब 50% इसमें कमी देखने को मिली है, जहां पर डेली हम लोग 119 आपके साथ फिगर शेयर कर रहे थे। आज ये तादाद, ये शरह, ये 50 के करीब है। तो इसी तरह इसमें अल्लाह ताला कमी करता जाए और हम तमाम लोगों पर रहें और अपना करम फरमाए। इसी के ऊपर बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर इरफान मलिक साहब। अक्सर हमारे शो में भी तशरीफ लेके आते हैं और दोबारा भी इंशाल्लाह इनको बहुत जल्द एक पूरा डिटेल हम लोग शो भी करेंगे इनके साथ। तो डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? हेलो जी डॉक्टर इरफान, आपको आवाज आ रही है? माई लाइन ड्रॉप हो चुकी है। कोरोना वायरस से मुतलिक हम जनाब आपको अपडेट कर रहे हैं, आपको हम बता रहे हैं कि आपने कहीं पर भी लापरवाही नहीं बरतनी है। जिस तरह से तादाद हमें कम लगी है ना, जो डेली बेसिस की जो ये शरह आई है हमें आज कम हमने अनाउंस की है, तो ये इसी वजह से है क्योंकि हमने एहतियात बरती है। जब हमने एहतियात नहीं बरती थी तो हमने उसके नुकसान हमने देखा कि किस तरीके से लाहौर में, पंजाब में ये स्प्रेड हुआ। हमारे बहुत से प्यारे हमसे बिछड़ गए, बहुत सारे लोग इससे परेशान हुए। तो उसके बाद लोगों का रवैया तब्दील होता हुआ हमने देखा, लोगों ने फिर एहतियात बरती। तो ये एहतियात आपने कहीं पर छोड़नी नहीं है। डॉक्टर इरफान मलिक ने हमें एक बार फिर से ज्वाइन किया, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, आपको आवाज आ रही है? जी वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब क्या सिचुएशन है? अगर हम लोग कोविड-19 की अब तक बात करें तो पाकिस्तान में, पंजाब में अब जो ग्राफ है वो क्या कुछ बेहतर हुआ है, क्या नीचे की तरफ जाना शुरू हुआ है, क्या बताएंगे? जी बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 7 दिन 8-10 दिन का अगर हम डाटा देखें तो अपेरेंटली ऐसा लग रहा है कि ये शायद जो हमारा है पीक वो या नियर है या हम अचीव कर चुके हैं और इस वक्त प्लेटो फेज में है, एक स्टैटिक फेज में हम आ चुके हैं। लेकिन ये टू अर्ली टू कमेंट है। इसमें एक कंफाउंडिंग फैक्टर जरूर साथ शामिल है कि थोड़ी टेस्टिंग हमने कम की है। अच्छा। लेकिन अगर हम टेस्टिंग कम को भी देख लें तो उसमें जो पॉजिटिव आने की यील्ड है वो पहले से कम हो गई है। इसका मतलब है जहां पे हमने 100 टेस्ट किए तो 100 में से अगर पहले 30 या 35 पॉजिटिव आते थे, 50 में भी कम से कम इतनी रेशियो तो होनी चाहिए थी। तो अब वो रेशियो जो है वो रिलेटिवली कम है। तो इट लुक्स लाइक कि ये थोड़ा सा जो वायरस लोड है वो कम हो चुका है। अगर आप एक्सपीरियंस पूछना चाहती हैं हमारे अपने जनरल हॉस्पिटल का, तो पिछले 7-10 दिन में हमें ऐसा फील हुआ है कि पेशेंट जो है वो सिग्निफिकेंट मीन 20-30% रिड्यूस हो चुके हैं। डॉक्टर साहब आने वाला जो महीना है या जो आने वाला वक्त है उसमें क्या आपकी प्रेडिक्शन है, क्या आपको लग रहा है, हालात वाकयात आपको लग रहा है अब मजीद बेहतरी की तरफ हम जाएंगे इंशाल्लाह? चलो देखिए अगर हम अपना कंपेयर करें वायरस का बिहेवियर रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से, तो एक चीज तो बड़ी क्लियर रही इस पूरे पैंडेमिक में जो हमने गुजारी है कि इसमें मोर्टेलिटी डेथ अल्हम्दुलिल्लाह इज सिग्निफिकेंटली लेस। हमारी डेथ जो है वो दुनिया से कम है।
लेकिन एक चीज थोड़ी सी हमें अब देखनी है कि क्या सेकंड सर्ज आती है। अब यूएसए का डाटा रिसेंटली देखें तो जो उन्होंने लॉकडाउन को रिलीज किया तो उनमें एक सेकंड सर्ज आई है। जो हमारे लिए चैलेंजिंग डे है वो है ईद वाला। ईद के दिनों में जो हमने ये जानवरों की खरीदारी करनी है उसमें क्या हमारा बिहेवियर रहता है? क्या ऐसा तो नहीं कि हम अगर लगने वाली है, लग चुकी है कहीं पर? जी। सो इसमें प्रॉब्लम ये है कि क्या ये तो नहीं कि हम यहाँ से वायरस को विलेज में भेज देंगे, ये एक क्वेश्चन मार्क है। और वो हमें समझना है और बड़ी एहतियातन हमें पॉलिसी ऐसी बनानी है कि हम जो इंटरेक्शन ग्राहक का बेचने वाले के साथ है उसमें सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क को और हैंड हाइजीन। डॉक्टर इरफान साहब, मैं आपसे यहाँ पे पूछना चाहूंगी, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू आस्क कि अभी तक क्या हुकूमत ने कोई इस हवाले से पॉलिसी बनाई नहीं है, या आपको क्या लगता है इस हवाले से कितनी सख्त पॉलिसी होनी चाहिए, अब तक बन जानी चाहिए, उस पर इम्प्लीमेंट भी हो जाना चाहिए, क्योंकि बहुत से लोग गाँव से रुक करेंगे शहरों का? अब बिल्कुल, मतलब अभी ऑब्वियसली हमारी तो नजर से ऐसी पॉलिसी नहीं कोई गुजरी। ये जरूर कहा गया है कि जो मवेशियों की जो मंडी है वो शहरों से बाहर लगेगी, लेकिन अगर शहरों से बाहर भी लगे तो कैसे आप कंस्ट्रेन करेंगे पब्लिक को कि वो वहां पे जाए? अगर जाएगी तो वो मास्क पहनेगी, सोशल डिस्टेंसिंग करेंगी, बड़ा चैलेंजिंग फैक्टर है। और इसमें ये बात याद रखें, जो मेरे लिए प्रॉब्लम है ज्यादा, जो मैं बार बार कह चुका हूँ कि क्या अगर खुदा ना खास्ता यहाँ से हम केसेस विलेज में ले जाते हैं तो क्या हमारा हेल्थ सिस्टम उसको कोप कर सकेगा? तो स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर इज नो। तो इसको जरा सोच समझ पे इसकी पॉलिसी हमें बनानी पड़ेगी और आवाम को एहतियात करनी पड़ेगी। पहले भी यकीनी तौर पे जो हमारे देही इलाके हैं वहां पर भी होने चाहिए, ताकि लोग जो वहां से यहाँ पर पहुंचे उनको भी कुछ हद तक एजुकेट किया जा सके इस हवाले से। डॉक्टर इरफान मलिक साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला हमारे आज के प्रोग्राम के लिए। तो जनाब आगे बढ़ते हैं और एक स्टोरी शामिल करते हैं जहां पर दुनिया के जो कारोबार बंद हुए पड़े हैं और लोगों की जो नौकरियां हैं वो इस वक्त मुश्किल में फंसी हुई हैं, और लोग इस वक्त फाइनेंशियल क्राइसिस में भी हमने देखा कि दुनिया भर में लोगों को जो है जो स्पेशली जो अपने मुल्क छोड़कर बाहर गए हुए थे नौकरियों के लिए, उनको भी वापस भेजा गया। तो एक फाइनेंशियल क्राइसिस ओवरऑल इस पूरी दुनिया में इस वक्त देखने को मिल रहा है, लेकिन ऐसा हर जगह नहीं है जनाब। हम आपसे बात कर रहे हैं वियतनाम की, और वियतनाम की एक स्टोरी हमारे पास आई है, हमने सोचा कि हम इसको आपके साथ शेयर करते हैं। वियतनाम का दारुल हुकूमत हनोई है जनाब, और यहाँ के बारे में तो आपने सुना ही होगा, यहाँ के होटल्स के बारे में आपने सुना ही होगा, लेकिन एक होटल है शायद जिसके बारे में आपने ना सुना हो, और मैंने भी नहीं सुना था जनाब। ये जो होटल है इसकी खास बात यह है कि ये सोने से तामीर किया गया है, सोने का बना हुआ है। सोचे जनाब, जहां पे दुनिया में इस वक्त जो है वो लोग इतना मुफलिसी का शिकार हो रहे हैं, वहां पर एक ऐसा होटल है जिसको तामीर करने में, जिसको तैयार करने में पूरे 11 बरस का अरसा बीता है। और ये ना सिर्फ होटल सोने से तामीर किया गया है, बल्कि इसके अंदर जो आराइश की गई है उस पर भी सोने का पानी है। इनके खाने के बर्तनों से लेकर, इनके तमाम सामान से लेकर, इनकी क्रॉकरी, कप, ग्लास, चम्मच, कांटा, छुरी, इन तमाम चीजों से लेकर हद तक के जो नहाने का इनका सामान है, जो इनके बाथ टब्स हैं या जो कोमोड है या जो सिंक है, वो भी सोने से ही तैयार किए हुए हैं। तो इट्स वेरी अमेजिंग, बड़ी जबरदस्त। आप देख सकते हैं टेलीविजन स्क्रीन पर भी ये फोटो चल रही है इस होटल की। और अगर हम लोग बात करें कि इसकी तामीर पर कितना खर्चा आया है, तो जनाब 20 करोड़ डॉलर्स इसकी तामीर पर खर्चा आया है, जो कि पाकिस्तानी बनते हैं तकरीबन 33 अरब रुपए। ओ माय गॉड, ये बहुत ज़्यादा है। तो जनाब 25 मंजिला ये होटल है, इसमें 400 कमरे हैं। एक रात अगर यहाँ पर किसी ने क़याम करना है, ठहरना है, तो लगभग 250-300 डॉलर्स लग जाते हैं, जो पाकिस्तानी 45 या 50 हज़ार के करीब लगता है। तो जी, दुनिया में बड़े बड़े काम हो रहे हैं, बड़े बड़े शाहकार तैयार हो रहे हैं। आगे बढ़ते हैं और अपने प्रोग्राम को हम लोग आगे लेकर चलते हैं, बढ़ाते हैं। अब जिस तरह से हम लोगों ने प्रोग्राम के आगाज़ में बात की कोविड-19 की, और उससे पहले हम लोग बात कर रहे थे कि स्मार्ट लॉकडाउन लाहौर में रहा 2 हफ्ते के लिए। उसमें हमने देखा कि जो लाहौर के 9 टाउन्स थे उनको प्रॉपर पूरे तरीके के साथ सील किया गया, किसी को गैर ज़रूरी जाने आने की इजाज़त नहीं थी। गुलबर्ग था, मॉडल टाउन था, बहुत सारे लाहौर के 9 टाउन्स और आगे से उनके इलाके। ऐसे में हमने देखा है कि बहुत सारे लोगों के जो कारोबार हैं वो इससे मुतासिर भी हुए हैं। जिस तरह से मैंने अभी ये जो वियतनाम की स्टोरी आपसे शेयर की, मैं वही बात कर रही थी कि पूरी दुनिया इस वक्त शिकार है। फाइनेंशियल क्राइसिस एक पूरी दुनिया में इस वक्त है, जिसको हम तमाम लोग फेस कर रहे हैं। और पाकिस्तान में मार्च के बाद से आपको पता है कि सिचुएशन बहुत अच्छी नहीं है, लोग घरों में बैठे हुए हैं, बहुत सारे लोगों ने अपनी नौकरियां जो हैं वो उसे हाथ धो बैठे हैं, बहुत सारे लोगों की सैलरीज पे जनाब कट्स लग चुके हैं, बहुत सारे लोगों के घरों के जो चूल्हे हैं वो इस वक्त ठंडे पड़े हुए हैं। तो
सवाल मेरे जहन में ये आता है कि अब हम जिस तरह ईद कुर्बा के करीब बढ़ रहे हैं और अल्लाह ताला ने हम पर फ़र्ज़ किया है कि हम इस बड़ी ईद पर जानवर की कुर्बानी देते हैं और अपनी हैसियत के मुताबिक कुर्बानी देते हैं। कोई एक बकरा करता है, कोई 2 करता है, कोई बड़ा जानवर करता है, कोई ऊँट की कुर्बानी करता है, जितनी भी हमारी हैसियत है। अब मेरे हालात तो जनाब इसमें ठीक हैं। अगर मैं अपनी बात करूँ, मैं अच्छी नौकरी कर रही हूँ, मेरी नौकरी भी चल रही है, मेरी तनख्वाह भी टाइम पर आ रही है, मैं एक मिसाल आपको दे रही हूँ। लेकिन ऐसे में मैं अपने भाई की बात करती हूँ या मैं अपने बाप की बात करती हूँ, और वैसे तो मेरा कोई भाई नहीं है, लेकिन अगर मेरे भाई का कारोबार बंद है या वो कोविड-19 से मुतासिर हुआ है, लेकिन मैं साहिब हैसियत हूँ और लेकिन मैं एक जानवर की कुर्बानी ही अफोर्ड कर सकती हूँ। मैं इतना भी अफोर्ड नहीं कर सकती कि मैं अपने भाई के या अपने हमसाए के या अपने कज़न के जो कि इससे मुतासिर हुआ है उसके घर का या 1 या 2 महीने का खर्चा उठा सकूँ। तो ऐसे में सवाल ये है कि क्या इस वक्त पे ऐसे भाई की, ऐसे पड़ोसी की मदद हम लोग कर सकते हैं? कुर्बानी की वो जो रकम है क्या वो हम उनको दे सकते हैं, उनकी मदद कर सकते हैं, या हम कुर्बानी करें और हमारा भाई या हमारा कज़न या हमारा पड़ोसी जो है वो घर में भूखा बैठा हुआ है, उनके चूल्हे बंद पड़े हुए हैं? तो इसी के ऊपर बात करते हैं। प्रोफेसर डॉक्टर शहबाज जो कि इस्लामिक स्कॉलर हैं, उनसे राय लेते हैं। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला हमारे आज के इस प्रोग्राम के लिए। बड़ा सादा सा मेरा सवाल है, और अल्लाह ताला कहता है कि मुझे रहमान और रहीम पुकारो। तो जो मुल्की हालात हमारे इस वक्त चल रहे हैं, बहुत सारे लोग बेरोजगार हुए हैं, तो ऐसे में एक शख्स जो कि कुर्बानी अफोर्ड कर सकता है, लेकिन उसके साथ वो इतना अफोर्ड नहीं कर सकता कि वो अपने किसी प्यारे के घर में राशन डलवा सके, तो क्या कुर्बानी करना तब भी फर्ज होगा अगर वो किसी शख्स की मदद करने की नीयत रखता है? मैं आपसे जानना चाहूंगी, क्योंकि अल्लाह तो बड़ा रहीम है, बड़ा करीम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अल्लाह ताला जो रहीम करीम है उसी ने जाहिर है कुर्बानी का हुक्म दिया है, और गुरबा जो हैं वो हर जमाने में मौजूद रहे हैं। नबी अलैहिस्सलाम के ज़माने में भी मौजूद थे, बल्कि ये कुर्बानी के गोश्त के ज़रिए से गुरबा की मदद की जाती थी, और शुरू में इसी वजह से 3 दिन से ज़्यादा गोश्त को रखने से मना किया गया था। तो बुनियादी बात जो समझने की है वो ये है कि कुर्बानी को अल्लाह ताला ने शाइरुल्लाह करार दिया है, यानी ये अल्लाह ताला की निशानियां हैं। वल बुदना जअलनाहा लकुम मिन शाइरिल्लाह, इसी तरह फरमाया कि वमन युअज़्ज़िम शाइरल्लाह फइन्नहा मिन तक़वल क़ुलूब। तो शाइरुल्लाह यानी अल्लाह की निशानियों के बारे में बुनियादी कायदा यही है कि उनका अल्टरनेटिव नहीं होता, यानी वो काम छोड़कर आप दूसरा काम नहीं कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी पर हज फर्ज है तो वो हज छोड़ के हज के पैसे किसी गरीब को नहीं दे सकता। हाँ, अगर किसी वजह से वो हज पे नहीं जा सका, जिस तरह इस साल जो है वो बैरूनी ममालिक के लोगों के लिए पाबंदी है हज करने पर, तो वो पैसे वो दे सकता है। इसी तरह एक आदमी ये नहीं कर सकता कि वो उसने नमाज पढ़नी थी, अब नमाज पर जितना वक्त उसका लगना है तो वो नमाज ना पढ़े और उसकी जगह पर उतने वक्त में मजदूरी करके किसी गरीब को पैसे दे, तो वो ये भी नहीं कर सकता। इसी तरह बैतुल्लाह शरीफ है, वो शाइरुल्लाह में से है, तो बैतुल्लाह किसी और जगह पर नहीं बन सकता या उसका मुतबादल नहीं हो सकता। इसी तरह एक आदमी है वो रोजा नहीं रखता और मेहनत मजदूरी करता है, क्योंकि रोजे में मुश्किल होती है, तो मेहनत मजदूरी करके किसी गरीब को पैसे नहीं दे सकता इंसानी हमदर्दी के नाम पर। हाल नहीं है ये रोजा रखना, ये नमाज रखना कोई जस्टिफिकेशन नहीं है, वो तो हमारा अमल है, वो हमने करना है, उस पर कोई माफी नहीं है। लेकिन जो अभी सिचुएशन पड़ी है, यानी कि आप ये कह रहे हैं कि अगर हमारा भाई भूखा है तो, और हम भी इतना ही हैसियती रखते हैं। मैं उसी तरफ आ रहा हूँ। मैं असल में बात जो तमहीद में अर्ज करना चाहता था कि पहली चीज तो हमें ये समझना चाहिए कि जिस पर कुर्बानी का हुक्म लागू हो चुका है वो कुर्बानी छोड़ के किसी और को नहीं देगा, खा उसकी मुश्किलात है। अलबत्ता वो ये कर सकता है कि जहां वो 2 कुर्बानी करता है वो 2 ना करे, क्योंकि उस पर 2 नहीं है, तो 1 कुर्बानी के पैसे गरीब को दे दे। या वो बड़ा जानवर मसलन ऊंट कर रहा है तो ऊंट ना करे, गाय में हिस्सा डाल ले या छोटा जानवर कर ले, बाकी जो पैसे बच रहे हैं उससे वो अपने गरीब को मदद कर सकता है, उसकी हेल्प कर सकता है। लेकिन ये नहीं है शरीयत की नजर में कि कुर्बानी ना करे और उसके मुतबादल कोई और काम कर ले। बहुत शुक्रिया प्रोफेसर डॉक्टर शहबाज साहब, आपने वक्त निकाला। तो मेरे ख्याल से हमें किससे मैसेज मिल चुका है कि जो लोग बड़ा जानवर करते हैं या ऊंट करते हैं या जिनके घर में 3-4 जानवर आते हैं,
تو اگر وہ اس بار بہت بڑی قربانی نہیں کریں گے اور اس کا کچھ حصہ ہم اپنے آس پاس میں اگر کسی شخص کو تقسیم کرتے ہیں تو میرے خیال سے اس کا بھی ثواب ہے. اور یہی بات ڈاکٹر صاحب کی کہنے کی تھی کہ آپ جہاں پہ 2 جانور کر رہے ہیں, 2 بکرے کر رہے ہیں, تو وہاں پر آپ 1 کر سکتے ہیں. آگے بڑھتے ہیں جناب, اور پروگرام کا جو ہمارا آج کا جو مین عنوان ہے, جو ٹاپک ہے, وہ ہم آپ کے ساتھ اناؤنس کرتے ہیں. بات آج ہم لوگ کریں گے, جی آج کا ہمارا شو پہلے تو میں بتاؤں مردوں کے لیے ہو گیا, یعنی کہ یہ عنوان ہم ہمیشہ خواتین کے لیے ٹاپکس آپ کے لیے لے کر آتے ہیں. پھر مرد حضرات نے بڑی شکایت کی کہ نہیں جناب یہ ہمارا بھی ایک مسئلہ ہے, اس کو بھی اپنے شو میں ذرا شامل کریں, اور بڑا جینوین ایشو ہے جناب. یہ میں بات کر رہی ہوں, یہ جو مردوں کے جو بال گر جاتے ہیں, یا یہ جو کیا اس کو ہم لوگ کہیں گے کہ بال گنج ہو جانا, یا بالوں کا نہ دوبارہ اگنا, گر جانا, ختم ہو جانا. آج کل تو بہت ساری جناب ٹریٹمنٹس آ چکی ہیں, ہیئر ٹرانسپلانٹ ہم لوگ دیکھتے ہیں, PRP ٹریٹمنٹس ہیں, بہت کچھ ہے. تو کیا کوئی ہوپ ہے اس کا مطلب ہے مردوں کے لیے؟ کیونکہ ظاہر سی بات جہاں پر عورتوں کی خوبصورتی ہے ان کے بال, وہاں پر مردوں کی بھی پرسنالٹی جو ہے وہ بتاتی ہے اگر ان کے اچھے بال ہوں. تو اسی کے اوپر آج ہم لوگ بات کریں گے. ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں ڈاکٹر ناصر صاحب, اور ان سے ہم بات کریں گے مردوں میں بالوں کا گرنا. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ نے وقت نکالا ہمارے آج کے اس پروگرام کے لیے. کیا وجہ ہوتی ہے مردوں میں, ہم لوگ اگر بات کریں بالوں کے گر جانے کی, اور جس طریقے سے مردوں کے بال گرتے ہیں, کبھی ہم نے دیکھا نہیں کہ خواتین کے اس طریقے سے بال گرتے ہیں؟ ایکچولی میلز اور فیمیل دونوں میں ڈفرینٹ کازز ہیں. جو میل کے اندر موسٹلی ہوتا ہے وہ جینیٹک, جس کو ہم کہتے ہیں. آپ کی فیملی ہسٹری میں اگر آپ کے گرینڈ پیرنٹس میں کہیں کوئی بھی میل جو ہے وہ بالڈ یا وداؤٹ ہیئر گزرا ہے, تو وہ بہت زیادہ چانسز ہیں کہ آپ وہ جینز جو ہیں وہ آگے فیوچر جنریشنز میں پاس آن ہوں گی, اور وہ ایک سرٹن ایج پہ جا کے وہ بال گرنا شروع ہو جائیں گے. تو جینیٹک بالڈنس کا ابھی تک کوئی مطلب فل ٹریٹمنٹ اویلیبل نہیں ہے. دا اونلی سولوشن ہے کہ آپ تھوڑا بہت ان کو اسپیڈ آف ریٹ آف لاس کو کم کر سکتے ہیں, روک نہیں سکتے. الٹیمیٹ سولوشن پھر ود ٹائم جو اگر آپ کے بال گر جائیں تو پھر وہ آپ ہیئر ریپلیسمنٹ یا ٹرانسپلانٹ وغیرہ ہی سولوشن رہ جاتا ہے. فیمیلز میں ڈیفینیٹلی ڈفرینٹ کازز ہیں جو ٹریٹ ہو سکتے ہیں, اور جن کو کافی حد تک ریورس بھی کیا جا سکتا ہے. لیکن سب چیزوں میں یہی ہے کہ جو بھی آپ کی پرابلم ہے اس کو امیڈیٹلی ڈائگنوز ہو اور بہت جلدی ٹریٹمنٹ شروع ہو جائے تو فیمیلز میں کافی حد تک کیور ہو سکتا ہے. بٹ یہ چیز کیور کی جو ہے میلز میں نہیں ہے. اچھا, تو ڈاکٹر صاحب یعنی کہ جو پوری وجہ ہے, جو ہم نے بات کی کہ کیا وجہ ہے, وہ آپ سمجھتے ہیں کہ ٹوٹلی جینیٹک ہے, اور جو اسپیشلی جو ینگ عمر کے جو ہم نے دیکھا ہے نوجوان جن کے بال گرتے ہیں, یہ ٹوٹلی جینز کی وجہ سے ہے, یا کوئی ایسی غلطی ہمارے لائف سٹائل میں کم ہی ایسا ہوتا ہے کہ ہو جس کی وجہ سے بال گرے؟ پہلے تو اس طرح نہیں تھا کہ جینیٹک کاز تھا تو آپ کی لائف سٹائل ہیلدی ہوتا تھا, ڈائٹس ہیلدی ہوتی تھیں, اسٹریس لیولز نہیں ہوتے تھے, انوائرمنٹل ایشوز نہیں تھے اتنے. لیکن اب ضرور ایک اور نئی اسپیشلٹی کہہ لیں آپ میڈیسن کے اندر یا سائنس میں آ گئی ہے, جس کو ہم ایپی جینیٹکس کہتے ہیں. ایپی جینیٹکس, تو جینیٹکس ضرور رول پلے کرتا ہے اور بہت زیادہ رول ہے جینیٹکس کا. لیکن جینیٹک آپ کے اندر اگر کوئی پری ڈسپوزیشن ہے کہ آپ کے اندر یہ چیز ہونی ہے, کس ٹائم پہ ہونی ہے وہ کنٹرول ہو سکتا ہے. اچھا, کیونکہ نارملی پہلے جو ڈیزیزز تھیں جو جینیٹک بیس تھیں, ڈائبٹیز تھی, ہارٹ ڈیزیز تھی, بلڈ پریشر ہے, آپ کا ہیئر لاس ہے, کیٹریکٹ ہے, جس طرح یہ ساری چیزیں ایک سرٹن ایج کے بعد ہوتی تھیں. اب یہ بہت جلدی ایج میں ہو رہی ہیں. تو یہ کیوں جلدی ایج میں ہو رہی ہیں, یہاں پہ رول آ جاتا ہے ایپی جینیٹکس کا. کہ آپ اب نئی ریسرچ یہ پروف کرتی ہے کہ آپ کے پاس کچھ ٹولز اور کچھ ایسی ہیبٹس اور کچھ ایسے انگریڈینٹس ڈائٹ میں اویلیبل ہیں جو آپ کی جینز کو آن آف کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. تو جس طرح اگر آپ کے اندر ایک ٹینڈنسی ہے بال گرنے کی, تو اگر آپ کا لائف سٹائل ہیلدی ہے اور ایپی جینیٹکس اسٹرانگ ہے آپ کی, تو آپ اپنا وہ ڈیلے کر سکتے ہیں. کہ جس طرح ینگ ایج میں آپ نے کہا کہ 19 سال 20 سال کے لڑکے اب ہیئر لاس کے ساتھ آ رہے ہیں, تو اس میں ڈیفینیٹلی صرف جینیٹکس کا رول نہیں ہے, اس میں ایپی جینیٹکس بھی ہے. کیونکہ اگر ان کا لائف سٹائل, نیوٹریشنل لیول, ڈائٹری ہیبٹ, اسٹریس لیول, یہ سارا ایک جو نیچرل ہیلتھ کو پروموٹ کرتا ہے اس میں ہو, تو وہ 20 سال کے بجائے 40 سال کی عمر میں آپ کے بال گرنے شروع ہوں گے. ڈاکٹر صاحب, خواتین اور مردوں کی ٹوٹلی جو ہے وہ ڈفرنٹ ہوتا ہے بالوں کا جو سارا اسٹرکچر ہے, اور جو فیمیلز میں ہیئر لاس اب کامن ہوتا جا رہا ہے, لیکن اس کے کازز بالکل ڈیفرنٹ ہیں میل سے. جینیٹک کاز بہت کم ہے, کوئی کمی ہو سکتی ہے, ہماری غذا ہماری غذائیں اس طریقے سے نہیں ہیں, اور دونوں میں ہو سکتا ہے. فیمیلز میں تو موسٹ کامن کاز پاکستان کے اندر جو ہے وہ آئرن ڈیفیشنسی ہے. آئرن ڈیفیشنسی, ہاں جی. تو اس میں فیمیلز میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے
وہ آپ کو فیریٹن لیول ضرور چیک کرتے رہنا چاہیے سال میں 2-3 دفعہ کہ آپ کا فیریٹن لیول کتنا ہے. وہ 70-80 سے اوپر ہونا چاہیے. اگر اس سے کم ہوگا تو آپ کے بال پہلی چیز ہوں گے جو بال سفر کریں گے. پھر وائٹامن ڈی لیولز بہت کم ہے یہاں پہ ہماری پاپولیشن میں, مردوں میں بھی عورتوں میں بھی. وائٹامن ڈی کا دونوں میں رول ہے, دونوں میں رول ہے وائٹامن ڈی کا. فیریٹن کا موسٹلی لیڈیز میں ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ آپ کا تھائرائڈ ایشوز بہت کامن ہوتے جا رہے ہیں جو انڈائگنوز جاتے ہیں. ڈاکٹر صاحب کوئی ارلی ڈیزیز اگر ہمیں ہٹ کر جائے خدا نخواستہ تو اس کی وجہ سے بھی ہمارا ہیئر فال ہو سکتا ہے, اور کوئی میڈیسن بھی سم ٹائم ہم لوگ یوز کرتے ہیں لمبے عرصے کے لیے, تو کیا اس کی وجہ سے بھی ہمارا ہیئر لاس ہوتا ہے؟ یہ سوال ہم کریں گے, لیکن جی یاسر نے ہمیں کال کی ہے تو ان کا سوال شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم یاسر, کیا پوچھیں گے؟ جی وعلیکم السلام بچیا, کیسے مزاج ہیں آپ کے؟ الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ٹھاک. یاسر کیا سوال ہے؟ سوال میرا یہ ہے نبیہ, میری نا ایج 27 سال ہے. میرے نا تقریباً 2-3 سال سے نا آگے سے اتنے بال جھڑ رہے ہیں اور سفید آدھے زیادہ ہو کہ میں ابھی سے نا برا لگنے لگ گیا. میں ڈاکٹر صاحب سے پوچھ رہا ہوں, میں میڈیسن بھی جہاں کچھ یوز کر رہا ہوں وٹامن کی, پھر بھی بال میں جو ہے نا میرے گرتے جا رہے ہیں, دھڑا تو سفید ہوتے جا رہے ہیں. کوئی نبیہ اس کا نا کوئی ڈاکٹر صاحب سے بتا دیں, کوئی میڈیسن فیملی میں کوئی ہے آپ کے یاسر جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بات کی ابھی؟ جی فیملی میں ہے کسی کو ہیئر فال کا پرابلم, بال گرنے کا مسئلہ کسی کو رہ چکا ہے آپ کے خاندان میں؟ نہیں, میرے والد صاحب کے بھی بہت بڑے بال تھے, ان کے بھی ٹھیک ہے. جو میرے بڑے بھائی ہیں ان کے بھی نبیہ تقریباً ٹھیک ہیں بال. میرے پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے کہ دھڑا دھڑ گرتے جا رہے ہیں بال. کوئی میڈیکل ہسٹری رہی ہے آپ کی؟ کوئی میڈیکل ہسٹری رہی ہے؟ میڈیکل ہسٹری کوئی میڈیسن کا آپ نے استعمال کیا ہو؟ میڈیسن میں نے وٹامن کا استعمال کیا 4-5 سال سے, وہ بھی میرے جسم میں وائٹ سیل ریڈ سیل کی اتنی کمی ہو گئی تھی کہ نا میرے کوئی قوت مداخلت میری بالکل ختم ہو گئی تھی, ہر بیماری نا میرے پہ اثر کر رہی تھی. اس لیے 4-5 سال سے وٹامن سے ٹھیک ہے سر, آپ پروگرام دیکھیں, آپ کو اس کا آن ایئر جواب دیتے ہیں. شکریہ آپ نے کال کی. جی ڈاکٹر صاحب, جس طرح نے بتایا کہ وائٹ بھی ہو رہے ہیں تو ان کو آئی تھنک بہت سویئر نیوٹریشنل ڈیفیشنسی ہے. تو وائٹ ہونے کا موسٹلی جو 3 نیوٹرینٹس جو آپ کو چاہیے ہوتے ہیں, وہ ایک وائٹامن بی کمپلیکس چاہیے ہوتا ہے جو اسٹریس وائٹامنز ہیں, اور کاپر اور زنک چاہیے. تو ان کو یہ ایکسٹرا سپلیمنٹس لینے چاہیے, صرف ملٹی وائٹامن از ناٹ انف. کاپر اینڈ زنک کا کامن سپلیمنٹ آتا ہے, وہ اسٹارٹ کر لیں, اور ساتھ میں کوئی بھی اسٹرانگ وائٹامن بی کمپلیکس جس طرح سوریبیکس ٹی آتی ہے کچھ, وہ ڈبل ڈوز میں یہ شروع کر دیں فار لائک 6 months to 1 year. تو وائٹننگ تو اگر پری میچیور نہیں ہے, کیونکہ 2 طرح کی وائٹننگ ہوتی ہے, ایک تو ایج ریلیٹڈ ہوتی ہے آپ کے وائٹننگ, اور کئی فیملیز میں ینگ ایج میں وائٹ ہو جاتے ہیں, تو ساری جنریشن کے پھر وائٹ ینگ ایج میں ہوتے ہیں. اب یہ ڈاکٹر صاحب اور ہمارے پروڈیوسر صاحب نے ہمیں کہہ دیا ہے کہ جی مردوں کا جو ہے صرف خاص انہی کی بات کرنی ہے. میرا تو دل کر رہا ہے کہ میں خواتین کے بالوں کے اوپر بات کروں تاکہ مجھے بھی ذرا کچھ پتہ چلے کہ میں اپنے بالوں کو اور خوبصورت کیسے کر سکتی ہوں. لیکن جناب ہم لوگ اپنے عنوان پر ہی رہیں گے, میں بیچ میں پوچھتی رہوں گی ان سے, ڈونٹ وری. خواتین بھی ہمیں کال کر سکتی ہیں, کوئی بات نہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ آپ نے بڑی زبردست بات کی ہے. بھائی ہم لوگ تو اتنے پیسے خرچ کر کے, میں نے کہا ایک سوال میں کر ہی لیتی ہوں, اتنے پیسے خرچ کر کے ہم لوگ جاتے ہیں سیلون, اور وہاں پہ جو ہمارے بالوں میں یہ جو کمبخت سویتی آ گئی ہے اس کو ہم لوگ رنگواتے ہیں, ڈائی کرواتے ہیں. تو یعنی کہ اگر ہم اپنی غذا میں کچھ خاص پورشن اس طرح سے رکھیں تو خواتین اور مرد ان بالوں کی سفیدی سے بچ سکتے ہیں. جی ہاں, اگر پری میچیور وائٹننگ جو ہے وہ کیوریبل ہے. لوگوں میں ایک کانسیپٹ ہے کہ وائٹ ہو گئے تو کبھی وہ صحیح نہیں ہو سکتے. اگر آپ کی فیملی میں ہسٹری نہیں ہے, جو کہ بہت ریئر ہوتا ہے, کئی فیملیز میں ہوتا ہے کہ 19-20 سال میں ہی لڑکوں کے بال یا لڑکیوں کے بال سفید ہوتے ہیں, ان کی خالہ, ان کی مدر, ان کے کہیں نہ کہیں ہسٹری ہوتی ہے, تو وہ تو کیور نہیں کر سکتے. لیکن اگر پری میچیور وائٹننگ ہے آپ کی فیملی میں نہیں ہے اور آپ کو ہو رہی ہے, دیٹ مینس ڈیفینیٹلی کوئی آپ کا ڈیفیشنسی ہے. اور وہ کاپر, زنک, وائٹامن بی کمپلیکس اور تھائرائڈ ایشوز, انڈائگنوز تھائرائڈ ایشوز اگر بہت عرصہ رہے ہیں تو اس سے بھی پری میچور وائٹنگ ہوتی ہے, اور یہ سارے کیوریبل ہیں. تو ڈاکٹر صاحب کیا ہمیں کوئی اپنے ٹیسٹ کرواتے رہنا چاہیے؟ کوئی سال میں کچھ ایک بار کروائیں, کوئی ڈیفیشنسی ہو تو ہم اس کو کور کریں. تھائرائڈ سٹیمولیٹنگ ہارمون ہوتا ہے TSH, وہ چیک کرتے رہنا چاہیے. فیریٹن لیولز چیک کرنے چاہیے, اور بی کمپلیکس وائٹامن B12 کا لیول بھی چیک ہو سکتا ہے. تو سال میں 1-2 دفعہ تو ضرور کر لینے چاہیے. وائٹامن ڈی کا لیول بھی, کیونکہ فیمیلز میں بہت زیادہ ہیبٹ ہوتی ہے ڈائٹنگ کرنے کی بھی, ویٹ لاس کرنے کی بھی. تو ان مانیٹرڈ, ان سپروائزڈ اور وداؤٹ سپلیمنٹس جو آپ کریش ڈائٹنگ کرتے ہیں یا ایک ویٹ لاس پروگرام میں جاتے ہیں, تو اس کا بھی بہت زیادہ افیکٹ آتا ہے آپ کے بالوں اور سکن پہ. ٹھیک ہے جی, زینب نے ہمیں کال کی ہے لاہور سے. السلام علیکم زینب, کیسی ہیں؟ وعلیکم السلام, بالکل ٹھیک ہوں. زینب شرما کیوں رہی ہیں آپ؟ میرا سوال یہ ہے کہ جب بالوں کو جوڑا باندھتے ہیں تو وہ بال آگے سے ٹائٹ ہو جاتے ہیں اور وہ آگے سے نا گرنا بھی شروع ہو جاتے ہیں اور ٹوٹ
بھی جاتے ہیں. تو اگر ہم کوئی اور ہیئر اسٹائل بنائیں تو پھر ایسا نہیں ہوتا, اور بال جو ہے وہ آگے سے گر کے وہ بالکل ختم ہونا شروع ہوتا ہے, ایسا لگتا ہے جیسے گنجا ہو گیا. کوئی بات نہیں, گنجے نہیں ہوتے ہیں, بالوں کا خیال رکھیں گے. آپ کے سوال کا جواب بھی ہم لیں گے. زینب, ایک چھوٹی سی بریک, آپ ٹی وی دیکھتی رہیے اور بالکل پریشان نہیں ہونا ہے. ڈاکٹر صاحب ابھی بریک سے جب واپس آئیں گے تو آپ کی پریشانی کو ختم کر دیں گے. جناب آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں, ہمارے پروگرام کا حصہ بن سکتے ہیں, کوئی سوال ہو تو ہم شامل کریں گے. اسٹے ٹیون ود اس, بریک پر جا رہے ہیں. ویلکم بیک جی. بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر سے آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں, اور آج آپ تمام لوگوں کے لیے ایک نمبر میں اناؤنس کرنے والی ہوں. تو یہ نمبر جناب آپ لوگ لکھ لیں. اس نمبر پر ہماری ٹیم میں ہم تمام لوگ اویلیبل ہوں گے, اور اس نمبر پر ہم آپ کی کالز ریسیو نہیں کریں گے, آپ کے میسیجز, واٹس ایپ میسیجز ہم ریسیو کریں گے. اگر آپ اپنے آس پاس کوئی بھی مزیدار ایکٹیویٹی دیکھتے ہیں یا کوئی ان یوزول انسیڈنٹ دیکھتے ہیں تو آپ اس کو ریکارڈ کر کے آپ ہمیں بھیج سکتے ہیں, ہم اس کو شو میں شامل کر سکتے ہیں, آپ بھی ہمارے شو کا حصہ بن سکتے ہیں. تو جناب یہ نمبر میں اناؤنس کر دیتی ہوں, یہ واٹس ایپ نمبر ہے 0333460653. نمبر میں ایک بار پھر سے ریپیٹ کر رہی ہوں, 0333460653. تو جناب آپ کے پاس اگر کوئی بھی مزیدار ویڈیو ہو یا آپ کو لگے آپ شیئر کر سکتے ہیں تو اس نمبر پہ آپ ہماری ٹیم کو یا مجھ سے آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, جو زینب سوال کر کے گئی تھی بریک سے پہلے, جی ان کو آنسر کرتے ہیں. بیسیکلی اس کو کہتے ہیں ٹریکشن ایلوپیشیا. ٹریکشن ایلوپیشیا یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ بہت لانگ ڈیوریشن کے لیے اور بہت زیادہ فورس سے بالوں کو کھینچ کے رکھیں یا کھینچتے رہیں تو ایک سرٹن ٹائم کے بعد جا کے وہاں پہ ٹریکشن ایلوپیشیا یعنی کہ وہ ایک پرماننٹ لاس ہونا شروع ہو جاتا ہے بالوں کا. تو اس لیے جب بھی جوڑا بنائیں یا بالوں کا کوئی ایسا سٹائل بنائیں تو آپ کی روٹس کے اوپر پل نہیں پڑنی چاہیے. اچھا, ٹھیک ہے, تو تھوڑا سا اس کو لوز رہنا چاہیے. جس طرح آپ نے دیکھا ہوگا کئی لوگ بہت کلیئر پارٹنگ کرتے ہیں اور بہت کھینچ کے مانگ نکالتے ہیں, اسکول گوئنگ بچے کافی سے متاثر ہوتے ہیں ہمارے. تو اس کو ٹریکشن ایلوپیشیا ایک باقاعدہ یہ میڈیکل ریزن ہے ہیئر لاس ہونے کا. تو اس کا اونلی سولوشن کیا بالوں کے روٹس کے اوپر ہر قسم کی پل جو ہے اسے اوائڈ کریں. ٹھیک ہے, بہت کھینچ کے جوڑا نہیں بنا. یہ مائیں سن لیں, وہ جو اپنی بچوں کی کھینچ کے پونیز بناتی ہیں نا, وہ ذرا تھوڑا سا احتیاط برتیں. ڈاکٹر صاحب, آج کل کا جو وقت ہمارا اس طرح کا ہے کہ ہر جو بڑا شخص ہے یا جو بچے بھی ہمارے ابھی ینگسٹرز جو ہیں وہ اپنے آپ کو بڑا فٹ اینڈ سلم رکھنا چاہتے ہیں, اور ایسے میں آپ کو پتہ ہے کہ بہت ساری ڈائٹس مارکیٹ میں موجود ہیں, ڈائٹ پلان موجود ہیں. کوئی ہائی پروٹین ڈائٹ ہے تو کوئی فیٹ کی کیٹوجینک ڈائٹس وغیرہ. تو ان سب کی وجہ سے بھی کیا ہیئر لاس ہوتا ہے؟ بالکل, بہت زیادہ جو جینیٹک کازز کے بغیر جو لوگ آتے ہیں جن کی فیملیز میں نہیں ہیں, تو اس میں پھر سب سے بڑی چیز ویٹ لاس, انسپروائز ویٹ لاس. آپ بار بار ویٹ لاس کر رہے ہیں اوبسیس ہو کے, ساتھ سپلیمنٹس نہیں لے رہے, اور جو آپ کی ڈفرنٹ ڈائٹس ہیں, ایٹکنز ہے, کیٹو ہے, سب میں ہیئر لاس ہو سکتا ہے. بالکل ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, ہائی پروٹین ڈائٹ میں بھی ہیئر لاس ہوگا. ہائی پروٹین اگر ایک سرٹن لیول سے, جیسے وے پروٹین لیتے ہیں, باڈی بلڈرز لیتے ہیں وے پروٹین, اس سے ہیئر لاس ہوتا ہے بہت زیادہ. تو کوئی بھی چیز جو ہے سپروائزڈ ہونی چاہیے, کوئی نیوٹریشنسٹ اس کو مانیٹر کر رہا ہو, اور ساتھ میں پھر آپ کے لیولز چیک ہو رہے ہیں وائٹامنز وغیرہ کے, آپ کے وہ کم نہیں ہو رہے, اور پلس بہت شارٹ ڈیوریشن آف ٹائم میں بہت زیادہ ویٹ لاس نہیں کرنا چاہیے, گریجول لے کے. اور اگر آپ ویٹ لاس کی طرف جا رہے ہیں یا آپ کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کے ساتھ کوئی ملٹی وائٹامن آپ ریکمینڈ کر رہے ہیں کہ لینا چاہیے, وہ مسٹ ہے. اچھا, بال گرنا شروع ہو جاتے ہیں تو ہم میں سے کچھ لوگ اکثر کہتے ہیں کہ نہیں یہ تو اگست کا مہینہ ہے یا اب ونٹرز آ رہے ہیں تو اب تو بال گریں گے, تو اس میں بال گرنے پریشانی کی کوئی خاص وجہ نہیں ہے. تو کیا کچھ ہمارے ہاں ایسے مہینے ہوتے ہیں جن میں بال, ونٹرز ہو گیا یا اگست جولائی ہو گیا, جس میں بال گرتے ہیں, یا وہ بھی کوئی پرابلم ہوتی ہے جس کو انڈیکیٹ کر رہے ہوتے ہیں؟ اس کو ہم کہتے ہیں شاک لاس, ٹیلوجن ایفلوئم. کوئی بھی لائف میں چینج آئے یا کوئی جس طرح انوائرمنٹ چینج ہو رہی ہے, یا آپ کے ایون سٹریسفل ایونٹ کے 2-3 مہینے بعد بال ڈیفینیٹلی گرتے ہیں, تو یہ شاک لاس ہوتا ہے. نارملی یہ ریکور کر جاتا ہے اگر آپ کے پیچھے جینیٹک ہسٹری سٹینڈ نہیں کر رہی, تو یہ بال 3 سے 4 مہینے کے اندر واپس نکلنا شروع ہو جاتے ہیں. لیکن جن لوگوں میں کوئی انڈر لائن کاز ہو, جس طرح میں نے بتایا لیڈیز میں فیریٹن کم ہے, تھائرائڈ ایشوز ہیں, وائٹامن ڈی کم ہے, یا اس طرح کا اور کوئی پرابلم ہے, تو ان میں پھر یہ ریکوری جو ہے 100% نہیں ہوگی. پھر آپ کے اگر 100 بال گرے ہیں یا 1000 بال گرے ہیں تو 50%, 60%, 70% ڈیپینڈنگ آن کہ آپ کا انٹرنل ہیلتھ سچویشن کیا ہے, اس کے مطابق ریکوری ہوگی. ٹھیک ہے جی, کالر ہے, کس نے جناب ہمیں کال کی ہے, اس طرح کال شامل کر لیتے ہیں.
सबीहा। अस्सलाम वालेकुम सबीहा, क्या पूछेंगे? जी सबीहा वालेकुम सलाम जी, मैंने ये पूछना है कि ये बालों में जो ऑयलिंग की जाती है अप टू डेट, लेकिन उसके बावजूद जो है आपके जो बाल हैं उनमें वॉल्यूम फॉर द टाइम बिंग आता है, उसके बाद बाल बिल्कुल लाइट वेट हो जाते हैं और ग्रोथ भी नहीं होती है और गंजपन बहुत ज्यादा होता है। ठीक है सबीहा। देखिए, जब भी बालों का कोई इश्यू आए ऐसा जो नॉर्मल नहीं लग रहा आपको, एक जिस तरह नॉर्मल लॉस है, कुछ दिन के लिए गिरे, आपके ठीक हो गए बाल, लेकिन अगर वो परसिस्ट कर रहे हैं तो आपको फौरन मेडिकल एडवाइस लेनी चाहिए। लोग जिस तरह बता रहे हैं गंजपन हो गया या थिनिंग नजर आ रही है या बाल एक नंबर से ज्यादा गिर रहे हैं डेली, तो आपको फौरन डॉक्टर को दिखा लें, या जिस तरह मैंने बताया कि 3-4 बेसिक टेस्ट तो आप को खुद करा सकते हैं। फेरेटिन लेवल, विटामिन डी लेवल, विटामिन B12, थायराइड, TSH लेवल, ये आपको चेक करना बहुत जरूरी है फीमेल्स में। ठीक है। और मोस्टली जिस तरह बताया कि फीमेल्स में सब कॉजेज ट्रीटेबल हैं और रिकवरेबल हैं, लेकिन अगर अर्ली ट्रीटमेंट हो, मर्दों में 90% जेनेटिक है। ये महंगा है ट्रीटमेंट अगर हाँ, मर्दों का जो वाइट ट्रीटमेंट है वो हेयर ट्रांसप्लांट है और वो बड़ा सक्सेसफुल भी कुछ केसेस में रहा है, लेकिन महंगा है। महंगा कह सकते हैं कंपेयर टू मेडिकल ट्रीटमेंट, डेफिनेटली 50,000 से लेके 1,50,000 के बीच में रेंज करता है। और हमने कुछ लोगों के बड़े वो जो है बड़े खतरनाक रिजल्ट्स भी देखे हैं। इसमें ट्रांसप्लांट बड़ा डॉक्टर को जो आपने चूज करना है वो बड़ा सोच समझ के आपने करना है। मेन प्रॉब्लम है वो है कि अब बहुत अनकंट्रोल्ड ग्रोथ हो गई हुई है और बहुत अनट्रेन्ड लोग भी बीच में आ गए हैं और इवन क्वैकरी भी है। तो आप जब भी ट्रांसप्लांट कराएं तो मेक श्योर करें कि वो ट्रेन डॉक्टर हो, और उसको किस तरह वेरीफाई करना है। तो उसमें सोसाइटी है पाकिस्तान की, जिस तरह HRSP है, हेयर रेस्टोरेशन सोसाइटी ऑफ पाकिस्तान, तो उसके जो मेंबर्स हैं वो सारे क्वालिफाइड डॉक्टर्स हैं। उनकी वेबसाइट है, वहां पे जाके आप नाम चेक कर सकते हैं कि जिससे आप कराने जा रहे हैं वो वहां पे रजिस्टर्ड है कि नहीं। ठीक। डॉक्टर साहब, वो कौन लोग हैं जो कि हेयर ट्रांसप्लांट नहीं करा सकते, या ऐसी भी कोई सिचुएशन होती है? हाँ जी, बिल्कुल है। हेयर ट्रांसप्लांट बेसिकली उन लोगों में हो सकता है जिनका डोनर एरिया ठीक हो, यानी कि उनके अपने ही बाल लिए जा सकते हैं, किसी और के बाल नहीं ले सकते। तो कई लोगों में ये होता है कि उनका जो डोनर एरिया है वो भी बहुत थिन होता है, तो उस केस में फिर ट्रांसप्लांट सक्सेसफुल नहीं होगा। हो तो जाएगा लेकिन वो फिर सक्सेसफुल नहीं होगा। अगर कोई मेडिकल हिस्ट्री उनके साथ अटैच है तो भी मेडिकल हिस्ट्री मोस्टली अगर आपका शुगर पेशेंट है, अगर शुगर पेशेंट कंट्रोल्ड है हो सकता है। हार्ट पेशेंट अगर बाईपास हुआ हुआ है और वो रिकवर कर गए हैं प्रॉपर्ली तो हो सकता है। ट्रांसप्लांट एक बड़ी माइनर सर्जरी है, सही। उसमें ऐसा कोई बहुत आपको बेहोश नहीं किया जाता सुन करके, जैसे डेंटल सर्जरी आप कराते हैं उस तरह का प्रोसीजर है, लेकिन लंबा है। सही। तो मुझे पैनल से परमिशन दे कि हम अपना जो है वो मोस्ट रेटेड क्वेश्चन हम लोग पूछें हमारी ऑडियंस के लिए, और ये फनी भी है और इसकी जवाब की ज़रूरत भी है। डॉक्टर साहब, ये जो हम अपने बच्चों की टेंड पे टेंड करा देते हैं, ये जब इतने बड़े भी हो जाते हैं और ये कोने बन के फिर रहे होते हैं हमारे आसपास, और माएँ, दादियाँ, नानियाँ कहती रहती हैं कि भाई इनके ना जरा एक बार टेंट करा दो तो बड़े सोने वाल आ जाएंगे, तो क्या वाकई ऐसा होता है? क्या फिर बड़ों को भी टेंट करवानी चाहिए अपनी? नहीं, बड़ों को तो बिल्कुल कोई फायदा नहीं होगा, बल्कि कम हो जाएंगे बाल। अच्छा। जिसके गिर रहे हैं उसके कम हो जाएंगे, क्योंकि जिन बालों ने अगले 3-4 महीने में गिरना था, जब आप रेजर लगवाएंगे तो वो उनका टाइम आएगा तो अल्टीमेटली जो बाल निकलेंगे वो आपके कम होंगे। बच्चों में सिर्फ एक दफा जो पोस्ट बर्थ जो बाल होते हैं वो रिमूव होने जरूरी हैं और वो रेजर से ही होने चाहिए, लेकिन उसके बाद जो मल्टीपल टाइम्स आप उस तरह लगवाते हैं या रेजर लगवाते हैं उसका कोई फायदा नहीं होता। कोई फायदा? तो फिर इतनी मिथ हमारे यहाँ इतनी स्ट्रॉन्ग कैसे है? बड़े बुजुर्ग बार बार कहते रहते हैं और चली आ रही है, एक रीत ही बन चुकी है। प्रॉबेबली उसका रीजन ये है कि वो जो पहली दफा बाल होते हैं वो बहुत फाइन होते हैं, वीलस हेयर, बेबी हेयर होते हैं, और जब वो आप रेजर लगवाते हैं तो एकदम फिर मोटे बाल आ जाते हैं। तो लोग समझते हैं कि जितनी दफा भी रेजर लगेगा और मोटे होते जाएंगे बाल, लेकिन इस तरह नहीं होता। डॉक्टर साहब, स्ट्रेस का कितना ज्यादा ताल्लुक है मर्दों में हेयर फॉल का? बहुत ज्यादा। जैसे मैंने आपको बताया कि एपिजेनेटिक्स अगर आपकी फैमिली में हिस्ट्री है भी, तब भी आप अच्छे लाइफस्टाइल और अच्छी डाइट, अच्छे न्यूट्रिएंट सप्लीमेंट्स और डी स्ट्रेस करके आप अपने हेयर लॉस को डिले कर सकते हैं। रोक नहीं सकते, लेकिन अगर लेट से आपके वो 20 साल, इसलिए अक्सर लोगों के शादी के बाद बाल गिर जाते हैं मर्दों के, क्योंकि बीवी आती है और वो बहुत सही स्ट्रेस देती है, तो वो आजकल वैसे ही स्ट्रेस लेवल बहुत ज्यादा है। अब पोस्ट कोविड तो बहुत ही ज्यादा स्ट्रेस लेवल, तो आप देखेंगे हेयर फॉल इश्यूज और मेंटल हेल्थ इश्यूज, स्किन इश्यूज। आपने देखा होगा जिस तरह आपके अगर स्ट्रेस ज्यादा हो तो एक्नी भी डेवलप होनी शुरू हो जाती है। तो बहुत ज्यादा रोल है स्किन हेल्थ का और हेयर हेल्थ का आपके स्ट्रेस लेवल से। अच्छा डॉक्टर साहब, पानी की कमी, अगर हम पानी का इस्तेमाल नहीं करते हैं तो वाटर डायरेक्टली इनडायरेक्टली बहुत सारा जो है वो हमारे लिए फ़ायदेमंद होता है। तो दोनों मैं पूछूंगी। एक तो अक्सर हम लोग सुनते हैं जो कराची साइड पे रहते हैं वहाँ का जो पानी है वो भी खारा आता है, तो हम उसकी भी बात कर लेते हैं। और जो पानी पीना है क्या वो भी हमारे बालों की ग़िज़ा में ही आता है? दोनों सवाल आपके लिए पानी से मुताल्लिक।
بالوں کے لیے بیسیکلی جو جس سے آپ واش کر رہے ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہے. اچھا وہ جس طرح آپ نے سنا ہوگا بہت سارے لوگ کہتے ہیں ہم دبئی گئے وہاں پہ ہمارے بال گرنے شروع ہو گئے, ہم UK گئے, تو وہاں پہ بیسیکلی آپ کا جو پانی ہے وہ سی واٹر ٹریٹڈ آ رہا ہے اور اس میں کیمیکلز ہیں, کلورین ڈلی ہوتی ہے, تو کلورین از ویری ہارمفل. اسی طرح جو بہت ریگولر سوئمرز ہوتے ہیں وہ ان کے اندر بھی ہیئر لاس ڈیولپ ہو سکتا ہے. کیا وہ دنوں میں آپ کو ہیئر فال کا مسئلہ پھر سامنے آ جاتا ہے؟ ہاں جی بالکل, ود ان اے منتھ اور ود ان 2 months اگر آپ ریگولر آپ کی وہ چینج ہو گئی ہے لوکیشن اور آپ ٹیپ واٹر سے کر رہے ہیں اور اس میں کلورین ہے تو وہ کلورین ڈپوزٹ ہو کچھ مہنگے ہیں ذرا, وہ ہماری قیمت رینج سے ذرا باہر ہو جاتے ہیں لیکن میں. اچھا ایک اور سوال جو کہ بار بار پوچھا جاتا ہے کہ خواتین چونکہ ڈیلی بہت ساری ٹریٹمنٹ بھی کرتی ہیں بالوں کو, مرد ذرا پھر بھی ایک دن نکال جاتے ہیں, جو ڈیلی شیمپو کرنا ہے کیا وہ بھی ڈیمیجنگ ہے یا کر سکتے ہیں, کیا کریں؟ گرمی بھی اتنی ہے, پسینہ بھی آ جاتا ہے. فری شیمپو ہے اور آپ کی اسکن بہت آئلی ہے, جیسے ہم سیبم کہتے ہیں, آپ کے گلینڈز بہت سیکریٹ کرتے ہیں, کئی لوگوں کا بہت آئلی اسکیلپ ہوتا ہے, تو اس میں تو ڈیفینیٹلی ڈیلی شیمپو کرنا ہیلدی ہے. اچھا ہاں, لیکن وہ بہت مائلڈ اور کیمیکل فری شیمپو ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, اور ڈیلی یوز شیمپو اسپیشلی ہوتے ہیں جو بہت مائلڈ ہوتے ہیں, بٹ اگر آپ کا کیمیکل فری شیمپو ہے تو وہ ڈیلی یوز شیمپو آف کورس ہے. ٹھیک ہے, یا اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ اگر کسی شخص کو پسینہ آ رہا ہے یا کوئی باہر سے آ جائے تو وہ خالی پانی سے بھی نکل سکتا ہے, ضروری نہیں ہے کہ شیمپو یوز کرے, خالی پانی سے واش کر سکتے ہیں. لیکن جس طرح میں نے بتایا کہ کلورین ایک ہارمفل کیمیکل ہے, اگر آپ سوئمنگ کر کے آئے ہیں اور ریگولر سوئمر ہیں, جس طرح سمرز میں ڈیلی سوئم کر رہے ہیں تو آپ کو ڈیلی شیمپو کرنا چاہیے. سوئمرز کے بال بھی گرتے ہیں, ہاں, اور فوراً شیمپو کرنا چاہیے, بلکہ ساتھ لے کے جانا چاہیے اور پول سے نکلتے ہی کرنا چاہیے تاکہ اس کا ڈپوزٹ ابزارب نہ ہو. ٹھیک ہے, شیمپو کے ساتھ کنڈیشنر بھی ایک لازم چیز ہے, اس کو بھی ہمیں ایڈ رکھنا چاہیے. مردوں کے لیے ضروری نہیں ہے. نہیں, دیکھیں ایک ہوتا ہے ہیئر لاس, فیمیلز میں ایک اور پرابلم ہوتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں ہیئر بریکیج. تو جس طرح آپ کو میں نے بتایا کہ کیمیکل پروسیسنگ ہے, بلیچنگ, پرمنگ, ڈائنگ اور یہ سب چیزیں, ریبانڈنگ, تو اگر یہ آپ سب سٹینڈرڈ لیول کا کرا لیں تو اس میں سم ٹائمز ہیئر بریکیج بھی ہو سکتی ہے. وہ نیچے سے نہیں بال گرتا لیکن وہ جڑ کے اوپر سے ٹوٹ جاتا ہے. تو ہیئر بریکیج کو ہیئر لاس سے آئیڈینٹیفائی کرنا بہت ضروری ہوتا ہے. اگر ہیئر بریکیج ہو رہی ہے تو پھر آپ کا کاسمیٹک پروڈکٹ بہت اچھی ہونی چاہیے, اور ہر شیمپو کے بعد کنڈیشنر مسٹ ہونا چاہیے. فیمیلز کو ویسے ہی کنڈیشنر یوز کرنا چاہیے, لازمی کرنا چاہیے. اور ہم جاننا چاہیں گے کہ آپ میں سے کتنے لوگ چاہتے ہیں کہ اب ہم جو خواتین کے بال ہیں اور اس کے اوپر ایک پورا شو کریں. تو جو نمبر ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیا اس پہ آپ ہمیں میسج کریں, فیڈ بیک دیں, ہمیں ضرور بتائیں کہ کیا آپ خواتین کے بالوں سے متعلق بھی ایک پورا شو دیکھنا چاہتے ہیں. تو اگر ہمیں آپ کا رسپانس آئے تو جناب ہم ضرور اپنا ٹاپک اس کو رکھیں گے, صرف خواتین کے اوپر ہی فوکس رکھیں گے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ, آپ نے وقت نکالا ہمارے آج کے شو کے لیے. جناب جانے کا وقت ہو رہا ہے, اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.